अलैहिस्सलाम ने शादियों को बहुत सस्ता बनाया था, हमने महंगा कर दिया, हमने महंगा कर दिया है। और शादियों को महंगा करने के बाद हमने ज़िना के दरवाजे खोल दिए हैं। मेरे भाइयों, इन तमाम ज़िना और खुराफात का भार और इन तमाम का वबाल हमारे सरों पर है। जब जायज रास्ता बंद कर दोगे, नाजायज रास्ते खुलेंगे। जब वक्त पर शादियां नहीं होगी तो बच्चे और बच्चियां नाजायज ताल्लुकात में फंस जाएंगे और उनकी जवानी से खिलवाड़ करने वाले उनके गुनाह से बच नहीं पाएंगे। एक बच्चा घर में जवान है, बच्ची घर में जवान है, माँ बाप उनकी शादी का इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं, उनके निकाह का इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं। अगर वो गुनाह कर रहे हैं, अगर वो ज़िना कर रहे हैं, अगर वो बदकारी में पड़े हैं, समझ लो माँ बाप भी उसके जिम्मे उसके जिम्मे से बच नहीं पाएंगे, उसके वबाल से बच नहीं पाएंगे। अगर ये जवाब दे है तो माँ बाप को भी जवाब देना पड़ेगा, इनके निगरान को भी जवाब देना पड़ेगा, इनके मुरब्बी भी पकड़े जाएंगे। क्यों उन्होंने वक्त पर शादी का इंतजाम नहीं किया? किसने कहा कि आप 1 करोड़ का इंतजाम करें उसके बाद शादी करें? अगर 10 साल ना हो तो ये बच्ची जवान 10 साल तक घर पर बैठी रहेगी। अगर 10 साल तक ना हो तो 10 साल तक इस बच्ची का निकाह नहीं होगा। ये जुल्म इसके साथ क्यों? इसकी गलती क्या है? किस जुर्म की सजा दी जा रही है इसको? वक्त हुआ इसका निकाह कर देना चाहिए, इसकी शादी कर देनी चाहिए, चाहे जिस तरह से हो। अल्लाह के लिए इन चीजों को दिलों पर लो और सोचो, इसे महंगा करोगे तो महंगा होगा, सस्ता करोगे तो सस्ता हो जाएगा। मेरे भाइयों, बात यही है कि हमने ही इसको बढ़ावा दिया है और हम ही इसको घटाएंगे, कोई और नहीं आएगा। जब तक हम मिल बैठकर मशवरे नहीं करेंगे, मंसूबा नहीं बनाएंगे, स्कीम नहीं बनाएंगे, इस सिलसिले में नहीं सोचेंगे कि ये शादियों में बढ़ते हुए नाजायज रसूमात और खुराफात किस तरह खत्म हो, तब तक कोई बात बनने वाली नहीं है। हक तो ये है कि न जाने किस किस तरह के खुराफात हमने घर लिए हैं। शादी के वक्त नौशा के साथ न जाने क्या क्या खुराफात, और नौजवान मर्द औरतें सब उसी में मुलव्वस हैं और किसी को भी नहीं ख्याल आता कि ये हो क्या रहा है। जूता चुराएंगे, सलामी करवाएंगे, नौशा को घर बुलाएंगे। कौन बात करेगा उससे? नौशा को जब घर बुला के लाते हैं, कौन बात करता है उससे? मर्द, उसके साले बात करते हैं। कौन बात करता है भाई बताओ? लोंडिया, साली, सलज, वो बात करेंगी। ये जायज है। ये लोंडिये जो हमारी नौजवान बच्चियां, ये सलजे जो नौजवान बहुआ, ये इसकी क्या है? ये इसकी महरम है या गैर महरम? पूछो, मुफ्ती साहब तशरीफ फरमा है, पूछो मसाला, पता चलेगा आपको। ये आप इनको जो नौजवान लड़कियों के बीच लाकर बिठाते हो, ये सारी लड़कियां इसके लिए गैर महरम है। इन लड़कियों का इसको देखना और इस नौशा का इन लड़कियों को देखना हराम है, नाजायज है, कतई तौर पर नाजायज है। इनसे बात करना तो बहुत दूर की बात है, इनसे हंसी मजाक करना तो बहुत बेहयाई की बात है। इनका देखना तो जायज नहीं है। इनके बोलने पर, इनका बोलना तो दूसरे नंबर की चीज है, और फिर बोलना ही नहीं, मजाक, बेहयाई की मजाक होती है मेरे भाइयों। और हमारे घर के मर्द औरत सब इस चीज को बर्दाश्त करते हैं। गैरत कहां गई? शर्म कहां गई? कहां है मुसलमानी? कहां है ईमान? क्या मुसलमान का ये शेवा होना चाहिए? मैंने रिवायत पढ़ी थी, ला यब्का मिनल इस्लामी इल्ला इस्मु। यही तो है वो कि हम मुसलमान हैं मगर नाम के मुसलमान हैं। कहां है इस्लाम की हकीकत? क्या इस्लाम हमें इजाजत दे रहा है कि हम अपनी नौजवान बेटियों से इन नौजवान लड़कों को लाकर बिठा दें और फिर अलग हो जाएं? ये जो चाहे बातें करे, जो चाहे गालम गलौज करे, जो चाहे हाथापाई करे, जो चाहे बेतहाशा मजाक करे, बेहुदा मजाक करे, लायानी बातें करे, लफ्ज़ियात बरसाए और हमारे दिलो दिमाग पर कोई असर ना हो। इंतहा है, बेहयाई की इंतहा है। इससे आगे और क्या होगा? इस पर तो बहुत जल्दी है पाबंदी लगनी चाहिए। इतना गंदा अमल है, इतना गंदा अमल है कि इसको तो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। कहां है इसका सबूत?
رسومات ہندوانہ ہے، وہ آج تک ختم نہیں ہو رہی۔ نام کے مسلمان ہیں، کام کہاں ہے، حقیقت کہاں ہے؟ حقیقت پیدا کیجئے تو فائدہ ہوگا، ورنہ نام سے کچھ ہونے والا نہیں ہے میرے بھائیوں۔ نام سے کچھ ہوا ہے نہ ہو رہا نہ ہوگا، کام سے ہوتا ہے، حقیقت سے ہوتا ہے۔ دل میں حقیقت اتاریے، اسلام اپنے دل میں لائیے، مسلمانی کا اظہار کیجئے اور خرافات سے بچیے، ناجائز طریقے سے بچیے۔ شادی ہو جائے تو شادی ہونے کے بعد بیوی کے ساتھ اپنے تعلقات مضبوط کیجئے، بیوی سے اپنے تعلقات استوار رکھیے، بیوی کو خوش رکھیے اور بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ شوہر کو خوش رکھے، دونوں آپس میں مل جل کر رہیں، زندگی خوشگوار ہو جائے گی۔ شوہر بیوی کے لیے امانت دار ہو جائے، بیوی شوہر کے لیے امانت دار ہو جائے تو پھر زندگی کا مزہ ہی کچھ اور ہے، یہ دنیا جنت بن کے رہ جائے گی۔ مگر ہوتا یہ ہے کہ شوہر بیوی کے لیے امانت دار نہیں ہے، بیوی بھی اس کے لیے امانت دار نہیں ہے۔ شوہر شادی کے بعد بھی جہاں منہ پڑا مار لیا، ابھی بھی ناجائز تعلقات نہیں ختم کرتا، ابھی بھی اپنی بری عادتوں سے پرہیز نہیں، ابھی بھی برے حالات چھوڑنے کو تیار نہیں۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں مومن کی شان بیان فرمائی ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون۔ اللہ فرما رہے مومن کون ہیں؟ مومن کی یہ صفات اللہ نے بیان فرمائی، جن میں سے اللہ نے ایک صفات بیان فرمائی ہے، والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں وہ ہے مومن۔ وہ کامیاب لوگ ہیں جنہیں مومن کہا جائے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنی بیویوں پر اکتفا کرتے ہیں، اپنی بیویوں پر اکتفا کرتے ہیں، بیویوں کے علاوہ وہ پھر کسی کے پاس نہیں جاتے، جو اس کے علاوہ دیگر عورتوں سے ناجائز تعلقات بڑھاتے ہیں، فمن ابتغى وراء ذلك، جو اس کے علاوہ بیویوں کو چھوڑ کر ناجائز تعلقات قائم کرتے ہیں، فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون، حد سے تجاوز کر رہے ہیں، یہ ظالم ہیں، یہ اللہ کے دین کی شریعت کی پامالی کر رہے ہیں، اللہ کے نبی کی سیرت کو پامال کر رہے ہیں، صحابہ کی زندگی کو ٹیس پہنچا رہے ہیں، ہماری مسلمانی یاد کو داغ داغ کر رہے ہیں۔ یہ مسلمان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ان تمام چیزوں پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ آخر ان تمام مجلسوں کے انعقاد کا مقصد نمائش نہیں ہے کہ یہ جلسہ ہو رہا ہے بس بات سن لی اور ختم۔ ان باتوں پر غور کرو، اگر بات صحیح ہو تو دل میں بٹھائیے اور اگر بات غلط ہو تو ابھی بتا دیجئے کہ آپ غلط بات کر رہے ہیں، تو میں اپنی بات سے رجوع کروں گا۔ صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط؟ صحیح ہے تو اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ آئندہ آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ کیا اسی طرح شادی میں خرافات ہوں گے یا اس میں کمی لانے کی کوشش کرو گے؟ یہ تو ہم بھی کہتے ہیں ایک دم سے تو نہیں ہوگا، لیکن آہستہ آہستہ کرو گے تو ہو جائے گا، ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھا کے دعویٰ کریں کہ انشاءاللہ ختم کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ قبول فرمائے۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ ہم نے جو کچھ بات کہی ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور ہم سب کو ان پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر پھیلے ہوئے ان تمام رسومات و بدعات اور خرافات کو اپنے رحم سے اپنے فضل سے دور فرما دے، ختم فرما دے، اور اللہ تعالیٰ اسلامی ماحول قائم فرما دے اور ہمیں سچی مسلمانی نصیب فرما دے۔ آمین و ما علینا الا البلاغ۔